अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आज हम बात करने वाले हैं हज़रत नूह अलैहिस्सलाम के बारे में। दोस्तों, हज़रत आदम अलैहिस्सलाम के बाद ये पहले नबी हैं जिनको रिसालत अता की गई। सही मुस्लिम बाब शफाअत में हज़रत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से एक रिवायत में आया है कि नूह अलैहिस्सलाम तू ज़मीन पर सबसे पहला रसूल बनाया गया है। तो दोस्तों, हज़रत नूह अलैहिस्सलाम के नबी बनाए जाने से पहले तमाम कौम अल्लाह की तौहीद और सही मजहबी रोशनी से पूरी तरह अनजान बन चुकी थी और हकीकी माबूद की जगह खुद के गड़े हुए बुतों ने ले ली थी। गैरुल्लाह और बुतों की पूजा उनका शिया था। आखिर अल्लाह की सुन्नत के मुताबिक उनके रुश्द व हिदायत के लिए भी उन्हीं में से एक हादी और अल्लाह के सच्चे रसूल नूह अलैहिस्सलाम को मबूस किया गया। हजरत नूह अलैहिस्सलाम ने अपनी कौम को राह हक की तरफ पुकारा और सच्चे मजहब की दावत दी, लेकिन कौम ने ना माना और नफरत व हकारत के साथ इनकार किया। तो दोस्तों, कौम के बड़े बड़े अमीरों और सरदारों ने उनको झुटलाया और उन्हें जलील करने का कोई पहलू न छोड़ा और उनके अमीरों और सरदारों के मानने वालों ने उन्हीं की पैरवी के सबूत में हर किस्म की तौहीन के तरीकों को हजरत नूह अलैहिस्सलाम पर आजमाया। उन्होंने इस बात पर ताज्जुब जाहिर किया कि जिसको न हम पर धन दौलत में बरतरी हासिल और न वह इंसानियत के रुतबे में हमसे बुलंद है, न तो वो फरिश्ता है, उसको क्या हक है कि वह हमारा पेशवा बने और हम के हुक्मों को माने। कौम के गरीब और कमजोर लोगों को जब हजरत नूह अलैहिस्सलाम के पीछे चलने वाले और पैरवी करने वाले देखते तो घमंड भरे अंदाज में जलील समझकर कहते, हम इनकी तरह हैं कि तेरे फरमान पर चलें और तुझको अपना सरदार मान लें कि जिसकी पैरवी की जाए। वह समझते थे कि कमजोर और पस्त लोग नूह अलैहिस्सलाम के अंधे मुकल्लिद हैं, न इनके पास कोई समझ है और न ये हमारी तरह जांची परखी राय से काम लेते हैं और न इतना शऊर है कि हकीकत हाल को समझ लेते। और अगर मैं हजरत नूह अलैहिस्सलाम की बात की तरफ कभी तवज्जो भी देते तो उनसे इसरार करते कि पहले इन कौम के पस्त और गरीब लोगों को अपने पास से निकाल फेंको, तब हम तेरी बात सुनेंगे, क्योंकि हमको इनसे घिन आती है और हम एक जगह नहीं बैठ सकते। तो दोस्तों, हजरत नूह अलैहिस्सलाम इसका एक ही जवाब देते कि ऐसा कभी नहीं होगा, क्योंकि ये अल्लाह के मुखलिस बंदे हैं। अगर मैं इनके साथ ऐसा मामला करूं जिसकी तुम ख्वाहिश रखते हैं तो अल्लाह के अजाब से मेरे लिए कोई पनाहगाह नहीं है। मैं उसके दर्दनाक अजाब से डरता हूं। उसके यह इखलास की कदर है। अमीर व गरीब वहां कोई सवाल नहीं है। साथ ही इरशाद फरमाते हैं कि तुम्हारे पास अल्लाह की हिदायत का पैगाम लेकर आया हूं। ना मैंने गैबदानी का दावा किया है और ना मैंने फरिश्ता होने का दावा किया है। अल्लाह का बरगज़ीदा पैगम्बर और रसूल हूँ और दावत पर इरशाद मेरा मकसद है। उसको सरमाया, बुलंदी, गैबदानी या फरिश्ता हैकल होने से क्या वास्ता। कौम के ये कमजोर और गरीब लोग जो अल्लाह पर सच्चे दिल से ईमान लाए तुम्हारी निगाह में इसलिए हकीर व जलील हैं कि तुम्हारी तरह धन दौलत वाले नहीं, और इसलिए तुम्हारे ख्याल में ये ना खैर हासिल कर सकते हैं और ना सआदत, क्योंकि ये दोनों चीजें दौलत व हस्मत के साथ है, ना कि गरीबी और इखलास के साथ। वाज़ेह रहे कि अल्लाह की शहादत व खैर का कानून जाहिर दौलत व हस्मत के ताबे नहीं है और ना उसके यहाँ सआदत और हिदायत का हासिल करना और पाना। शरमाए की रौनक असर में हर, बल्कि इसके खिलाफ नफ्स का इत्मीनान, अल्लाह की रजा, कल्ब का गिना और नियत व अमल की इखलास पर मौकूफ है। तो दोस्तों, हजरत नूह अलैहिस्सलाम ने यह भी बार बार तंबीह की कि मुझे अपनी दावत पहुंचाने और हिदायत के रास्ते पर लगाने में न तुम्हारे माल की ख्वाहिश है, न तुम्हारे मनसब की। मैं उजरत का तलबगार भी नहीं हूँ। इस खिलाफत का हकीकी अजर बासबाब अल्लाह ताला के हाथ में है और वह बेहतरीन कदर करने वाला है। बहरहाल दोस्तों, हजरत नूह अलैहिस्सलाम ने इंतहाई कोशिश की कि बदबख्त कौम समझ जाए और अल्लाह की रहमतों की पनाह में आ जाए, और जितना इस ओर से हक की तबलीग में जद्दोजहद हुई उस कदर कौम की ओर से बुग़्ज़ और दुश्मनी में सरगर्मी जाहिर की गई और तकलीफ पहुँचाने और चोट देने में के तमाम तरीकों को इस्तेमाल किया गया। और उनके बड़ों ने आम लोगों से साफ साफ कह दिया कि तुम किसी तरह बुद्ध, सुबा, यगूस और नस्र जैसे बुतों की पूजा को ना छोड़ो। और आखिर में तंग आकर कहने लगे, ए नूह, तूने हमसे झगड़ा किया और बहुत झगड़ा किया, अब उसको खत्म कर और जो तूने हमसे अल्लाह के अजाब का वायदा किया है वह ले आ। हजरत नूह अलैहिस्सलाम ने यह सुनकर जवाब दिया। नूह अलैहिस्सलाम ने कहा, अगर अल्लाह चाहेगा तो उस अजाब को भी ले आएगा और तुम उसको थका देने वाले नहीं हो। इस तरह जब कौम की हिदायत से पहले हजरत नूह अलैहिस्सलाम बिल्कुल मायूस हो गए और उसकी बातिल परस्ती, जिद और हथ धर्मी उन पर वाज़े हो गई और कुरान के मुताबिक 950 साल तक बराबर की जा रही दावत व तबलीग का उन पर कोई असर नहीं देखा, तो बहुत ज़्यादा मलूल और परेशान खातिर हुए। तब अल्लाह ताला ने उनको तसल्ली के लिए फरमाया और नूह पर वही की गई, जो ईमान ले आए वह ले आए, अब इनमें से कोई ईमान लाने वाला नहीं, बस उनकी हरकतों पर गम ना करो। तब हजरत नूह अलैहिस्सलाम को यह मालूम हो गया कि उनके हक पहुँचाने में कोताही नहीं है, बल्कि खुद न मानने वालों की इस्तेदाद का कसूर है और उनकी शरकशी का नतीजा। तब उनके अमाल और हरकतों का असर कबूल करके अल्लाह ताला की बारगाह में यह दुआ की, ऐ परवरदिगार, तू काफिरों में से किसी को भी जमीन में बाकी ना छोड़। अगर तू उनको यूं ही छोड़ देता है तो ये तेरे बंदों को भी गुमराह करेंगे और उनकी ही नस्ल में भी उन्हीं की तरह नाफरमान पैदा होंगे। तो दोस्तों, अल्लाह ताला ने हजरत नूह अलैहिस्सलाम की दुआ कबूल फरमाई और बदले के कानून और अमाल के मुताबिक सरकसों की हलाकत का ऐलान कर दिया। पहले हजरत नूह अलैहिस्सलाम को हिदायत फरमाई कि वह एक
ناؤ تیار کریں تاکہ ظاہری اسباب کے اعتبار سے وہ اور پکے مومن اس عذاب سے بچے رہیں اللہ کے نافرمانوں پر نازل ہونے والا ہے۔ تو دوستو حضرت نوح علیہ السلام نے جب ناؤ بنانی شروع کی تو کفار نے ہنسی اڑانا اور مذاق بنانا شروع کر دیا، اور جب کبھی ادھر سے ان کا گزر ہوتا تو کہتے کہ خوب جب ہم ڈوبنے لگیں تو تم اور تمہارے پیچھے چلنے والے اس ناؤ میں محفوظ رہ کر نجات پا جائیں گے۔ یہ کیسا مورختہ والا خیال ہے۔ حضرت نوح علیہ السلام نے بھی ان کو انجام سے غفلت اور اللہ کی نافرمانی پر ضرورت دیکھ کر انہی کے ڈھنگ سے جواب دیتے اور اپنے کام میں لگے رہتے، کیونکہ اللہ تعالیٰ نے پہلے ہی ان کی حقیقت حال کو بتا دیا تھا۔ اے نوح، تو ہماری حفاظت میں ہماری وحی کے مطابق ناؤ تیار کیے جا، اور اب مجھ سے ان سے متعلق کچھ سوال نہ ہو، یہ بے شک ڈوبنے والے ہیں۔ دوستو آخر نوح کی ناؤ بن کر تیار ہو گئی۔ اب اللہ کے وعدے یعنی عذاب کا وقت قریب آیا، اور حضرت نوح علیہ السلام نے ان کی پہلی نشانی کو دیکھا جس کا ذکر ان سے کیا گیا تھا، یعنی دھرتی کے نیچے سے پانی کا چشمہ ابلنا شروع ہوا۔ تب اللہ کی وحی نے ان کو سنایا کہ ناؤ میں اپنے خاندان والوں کو بیٹھنے کا حکم دو، اور تمام جانوروں میں سے ہر ایک کا جوڑا ناؤ میں پناہ لے لیں، اور چھوٹی جماعت لگ بھگ 40 لوگ بھی جو تم پر ایمان لا چکی ہے ناؤ میں سوار ہو جائیں۔ جب اللہ کی وحی کے مطابق سب کچھ تیار ہو گیا، اب آسمان کو حکم ہوا کہ پانی برسانا شروع ہو، اور دھرتی کے سوتوں کو حکم دیا گیا کہ پوری طرح ابل پڑے۔ اللہ کے حکم سے جب یہ سب کچھ ہوتا رہا تو ناؤ بھی اس کی حفاظت میں پانی پر ایک مدت تک تیرتی رہی، یہاں تک کہ تمام انکار کرنے والے اور دشمن ڈوب گئے اور اللہ تعالیٰ کے قانون سجزہ و اعمال کے مطابق اپنے کیے گئے انجام کو پہنچ گئے۔ غرض جب اللہ کے حکم سے عذاب ختم ہوا تو نوح علیہ السلام کی ناؤ جودی پر ٹھہر گئی، اور حکم ہوا اور ناؤ جودی پر جا ٹھہری، اور اعلان کر دیا گیا کہ ظلم کرنے والی قوم کے لیے ہلاکت ہے۔ دوستو پانی دھیرے دھیرے سوکھنا شروع ہو گیا، اور ناؤ میں پناہ لینے والوں نے دوسری بار امن و سلامتی کے ساتھ اللہ کی زمین پر قدم رکھا۔ اسی وجہ سے حضرت نوح علیہ السلام کا لقب ابو البشر ثانی یا آدم ثانی یعنی انسانوں کا دوسرا باپ، اور شاید اسی اعتبار سے حدیث نے ان کو اولو رسول کہا۔ جس انسان پر اللہ کی وحی نازل ہوتی ہے وہ نبی، اور جس کو نئی شریعت عطا کی گئی ہو وہ رسول ہے۔ یہاں تک کہ جودی پہاڑ کی جگہ کا تعلق ہے جو قرآن نے صرف اس جگہ کا تذکرہ کیا ہے جہاں ناؤ جا کر ٹھہری تھی۔ البتہ تورات کی شرح لکھنے والوں کا خیال ہے کہ جودی پہاڑ کے اس سلسلے کا نام ہے جو عرارات اور جارجیا کے پہاڑی سلسلے کو آپس میں ملاتا ہے۔ دوستو جہاں تک کہ نوح علیہ السلام کا بیٹا جو کہ کافر تھا، تاریخ کے ماہروں نے حضرت نوح علیہ السلام کے اس بیٹے کا نام کنعان بتایا ہے۔ تورات کی روایت کے مطابق ہے، قرآن اس کا نام بتانے میں خاموش ہے، جو نفس واقعیہ کے لیے غیر ضروری تھا۔ البتہ حضرت نوح علیہ السلام کا اس بیٹے سے خطاب اور اس کے جواب کا ذکر کیا گیا ہے، جس کو اللہ تعالیٰ قرآن میں اس طرح فرماتا ہے، اور اس کے جواب کا ذکر کیا گیا، کہا میں بہت جلد کسی پہاڑ کی پناہ لیتا ہوں کہ میں مجھ کو ڈوبنے سے بچا لے گا۔ بہرحال کنعان حضرت نوح علیہ السلام کا بیٹا تھا، مگر اس پر حضرت نوح علیہ السلام کی ہدایت و رشد کی جگہ اپنی غافر والدہ کی تربیت کی گود نے اور خاندان اور قوم کے ماحول نے برا اثر ڈالا، اور وہ نبی کا بیٹا ہونے کے باوجود کافر ہی رہا اور طوفان میں غرق ہو گیا۔ دوستو کیا نوح علیہ السلام کا طوفان پوری دنیا میں آیا تھا یا کسی خاص خطے پر؟ اس کے بارے میں پرانے اور نئے علماء میں ہمیشہ سے دو رائے رہی ہیں۔ یہی صورت یہودی اور عیسائی علماء فلکیات کے علم کے اور طبقات الارض کے ماہروں کی ہے۔ ایک طبقے کا خیال ہے کہ یہ صرف اسی خطے میں محدود تھا جہاں حضرت نوح علیہ السلام کی قوم آباد تھی، اور یہ ہلکا پھیلاؤ کے اعتبار سے 1,40,000 مربع کلومیٹر ہوتا ہے۔ لیکن صحیح مسلک یہی ہے کہ طوفان خاص تھا، عام نہ تھا۔ البتہ قرآن مجید نے اللہ کی سنت کے مطابق صرف انہی تفصیلوں پر توجہ کی ہے جو نصیحت کے لیے اور سبق حاصل کرنے کے لیے ضروری تھی۔ میں تو صرف یہ بتانا چاہتا ہے کہ تاریخ کا یہ واقعہ سوچنے سمجھنے والوں کو بھلانا نہ چاہیے کہ ہزاروں سال پہلے ایک قوم نے اللہ کی نافرمانی و اصرار کیا اور اس کے بھیجے ہوئے ہادی حضرت نوح علیہ السلام کے سبق و ہدایت کے پیغام کو جھٹلایا، ٹھکرایا اور ماننے سے انکار کر دیا۔ اللہ نے اپنی قدرت کا مظاہرہ کیا اور ایسے سرکشوں کو ہوا بارش کے طوفان میں غرق کر دیا، اور اسی حالت میں حضرت نوح علیہ السلام اور تھوڑے سے لوگوں کی ایماندار جماعت کو محفوظ رکھ کر نجات دی۔ دوستو قرآن مجید نے صاف کہا ہے کہ حضرت نوح علیہ السلام نے اپنی قوم میں 950 سال تبلیغ و دعوت کا فرض انجام دیا، اور یہ عمر موجودہ طبعی عمر کے اعتبار سے عقل سے پرے معلوم ہوتی ہے، لیکن محال اور ناممکن نہیں ہے، اس لیے کہ کائنات کے شروع کے دنوں میں غموں، فکروں اور مرضوں کی یہ بہتات نہیں تھی۔ ساتھ ہی پرانی تاریخ بھی مانتی ہے کہ کچھ ہزار سال پہلے کی طبعی عمر کا تناسب موجودہ تناسب سے بہت زیادہ تھا۔ حضرت نوح علیہ السلام کی طبعی عمر کا معاملہ بھی اسی قسم کے استنتاج یعنی اقباد میں سے سمجھنا چاہیے جو انبیاء علیہ السلام کی تاریخ میں اللہ کی آیت اور اس کی نشانی کی فہرست میں گنی جاتی ہے، جن کی حکمت کا معاملہ خود اللہ تعالیٰ کے سپرد ہے۔ قرآن مجید میں حضرت نوح علیہ السلام کا ذکر 28 صورتوں میں 43 جگہ کیا گیا ہے۔ دوستو اس طرح نوح علیہ السلام کی شرکشی قوم کو انجام پہنچایا گیا اور نافرمانوں کو عذاب الہی میں ڈال دیا گیا، اور ایمان لانے والوں کو محفوظ رکھ دیا گیا۔ السلام علیکم ناظرین، ملتے ہیں نیکسٹ پارٹ میں۔